तमाम हमद है उस खालिक अज़ल के लिए, सुकून झील को देता है जो कमल के लिए। मैं उनके नाम से करता हूँ इब्तिदाए कलाम के जिनके नाम फरिश्तों ने भी संभल के लिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आल मोहम्मद। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ सैयद तरहान अली वारिस, आपका मेज़बान। रमज़ान ट्रांसमिशन इरफान रमज़ान GTV की खुसूसी इफ्तारी नशियात में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अज़ीन, कल पहला रमज़ान था, आज दूसरा रमज़ान है। आज हमने दूसरा रोज़ा इख्तियार किया है। कल जब हमने पहला रोज़ा रखा था तो हमारी सहरी में आंखें कुछ बोझल थी, क्योंकि आदत नहीं थी उठने की अमूमन, ज़्यादातर। और कुछ लोग जो उठते हैं वो तो उठते ही, मगर कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनमें हमारी आंखें बोझल हो रही होती हैं। अफ्तार के दस्तरखान जब सजा होता है तो दुआएं भी की जाती हैं, इबादत भी की जाती है। लेकिन आज 2 रमज़ान को एक लम्हे के लिए रुककर हमें ये सोचना चाहिए, क्या ये हमारा जो रोज़ा है ये सिर्फ मेरे मैदे की हद तक महदूद है, या वो मेरे दिल को भी तब्दील कर रहा है, मेरे किरदार में भी तब्दीली ला रहा है या नहीं, या सिर्फ मैं भूखा रह रहा हूं? ये हमें और आपको सोचना है। अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है कि ए ईमान वालों, तुम पर रोजे फर्ज किए गए ताकि तुम में तकवा पैदा हो। यानी रोजा सिर्फ भूख नहीं है, रोजा तकवा है, रोजा दिल की सफाई है, रोजा किरदार की तामीर है। हम सब भूख महसूस करते हैं, प्यास महसूस करते हैं। सिर्फ भूख और प्यास का नाम रोजा नहीं है, महसूस करने का नाम भी रोजा है। इस शहर में शायद आपके घर के करीब में या आपके पड़ोस में शायद कुछ लोग ऐसे रहते हों कि जो पूरा साल ही अफ्तार का इंतजार करते हैं, और वो पूरे साल ही रोजे जैसी हालत में रहते हैं। खाने को कुछ नहीं होता, बच्चों को खिलाने को कुछ नहीं होता। वो साल भर ऐसी जिंदगी गुजारते हैं जैसे हम 30 दिन रोजा रख के गुजारते हैं। बस यहां पर मैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का एक तर्जुमा पढ़ता हूं कि जो शख्स झूठ और बुरे अमल को ना छोड़े, अल्लाह उसके खाने पीने के छोड़ने को अच्छा नहीं समझता। वो कहता है कि फायदा क्या, खा लो पी लो, इससे बेहतर तो है। लेकिन अगर तुम रोजा रख कर भी अपने किरदार को बेहतर नहीं बना पा रहे तो फिर फायदा नहीं है कुछ। यानी अगर मेरा रवैया ना बदले, अगर मेरी जबान ना बदले, अगर मेरे अखलाक ना बदले, तो फिर मेरा रोजा सिर्फ भूख है, इबादत नहीं है। आज हम सब रोजे से हैं, मगर गौर करें, क्या हमारी जबान भी रोजे से है, या हम रोजा रखकर झूठ बोल रहे हैं, गीबत कर रहे हैं, ट्रैफिक में लोगों से लड़ रहे हैं और लोगों को ये एहसान जता रहे हैं कि आज मेरा रोजा है, आज मेरे मुंह मत लगो? क्या ऐसा है, या वैसा है जैसे अल्लाह ने किरदार बताया है? इंसान का किरदार क्या होना चाहिए, एक मुसलमान का किरदार क्या होना चाहिए? क्या हमने गीबत छोड़ दी है? क्या हमने किसी को तकलीफ देना छोड़ दिया है, या अभी भी हम तकलीफ दे रहे हैं? क्या हमने अपने वालिदैन से नर्म लहजे में बात करना शुरू कर दी है, जो हम अपने वालिदैन से सख्त लहजे में बात करते थे? जिनके लिए कुरान में अल्लाह इरशाद फरमाता है अपने वालिदैन पे एहसान करो, उनको उफ तक ना कहो। लेकिन आज हम अपने माँ बाप से भी सख्त लहजे में बात करते हैं। चलो 30 दिन ही सही, क्या 30 दिन में हमने लहजा नरम रखा या नहीं रखा? ये सब कुछ सोचने की जरूरत है। मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, रोजा सिर्फ खाने पीने से रुकने का नाम नहीं है, बल्कि गुनाहों से रुकने का नाम है। और अगर अपनी जिंदगी को बेहतर बनाना चाहते हो तो मौला अली अलैहिस्सलाम का एक कौल अपने जहन पर नक्श कर लीजिए कि अपने नफ्स का एहतसाब करो। अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि अपने नफ्स का एहतसाब करो। जब सोने लेटो
ایک عدالت لگاؤ، خود اس میں ملزم بھی ہو، خود اس میں وکیل بھی ہو، وکیل خلاف بھی خود ہو، جج بھی خود ہو. اپنی زندگی میں کوئی ایسا گناہ، ایسی کوئی کوتاہی جو آپ نے اس دن کی ہو، اس کو سامنے رکھو اور خود ہی عدالت لگاؤ اور انصاف کرو. اگر وکیل صفائی بن کر بول رہے ہو تو ایسے بولو کہ اس کا حق ادا ہو جائے. وکیل خلاف بن کے بول رہے ہو اپنے ہی خلاف تو ایسے لڑو کہ جیسے تم واقعی اس کے خلاف ہو. اور جج بن کر ایسے فیصلہ کرو جیسے تم حقیقی منصف ہو. آخر میں فیصلہ یہی ہوگا کہ جو برائی کی ہے وہ ہم نے اس زندگی سے نکال دینی ہے. تو کل آنے والے کل میں وہ برائی اپنی زندگی سے نکال دو. روز ایک برائی اپنی زندگی سے نکالو گے تو ایک دن بے مثال انسان بن جاؤ. کیونکہ اگر ہمارا غصہ ویسے ہی رہتا ہے، ہماری نفرت ویسے ہی رہتی ہے، اگر ہمارے رویے ویسے ہی رہتے ہیں تو پھر ہم نے صرف بھوک اور برداشت کی، روزہ نہیں رکھا ہے، پھر سب ہم رسم نبھا رہے ہیں. رمضان تبدیلی کا نام ہے، مگر یاد رکھیے تبدیلی ہمیشہ اندر سے پیدا ہوتی ہے. یعنی اگر میں یہ ارادہ کروں کہ میں بدل جاؤں گا، میں شروعات کروں گا اچھی تبدیلی کی، میں بدل جاؤں گا، جب میں بدل جاؤں گا تو میرا گھر بھی بدل جائے گا، جب میرا گھر بدل جائے گا تو میرا محلہ بھی بدل جائے گا، میرا محلہ بدل جائے گا تو میرا معاشرہ بھی بدل جائے گا. مگر پہلے کوشش انسان کو، مجھے اور آپ کو اپنے طور پہ کرنی ہے، بجائے اس کے کہ ہم دوسروں کو پوائنٹ آؤٹ کریں، یہ کر رہا ہے، وہ کر رہا ہے. نہیں، میں کیا کر رہا ہوں مجھے دیکھنا ہے. اگر میں صحیح ہوں تو میں اللہ کی بارگاہ میں جواب دہ ہوں. لیکن ہوتا یہ ہے کہ ہم اپنے وقت میں وکیل بن جاتے ہیں اور دوسروں کے ٹائم پہ جج بن جاتے ہیں. کوشش کرنی چاہیے کہ اپنے ٹائم پہ بھی جج بنیں، اپنی ججمنٹ خود کریں، تو انشاءاللہ بہت بڑی بہتری آئے گی. آج 2 رمضان ہم اللہ سے یہ عہد کرتے ہیں کہ ہم کسی ایک، زیادہ نہیں، صرف کسی ایک ضرورت مند کی مدد کریں. میں بھی اور آپ بھی یہ ارادہ کرتے ہیں آج کے دن. کل پھر ایک اور ارادہ کریں گے کہ ہم کسی ایک ضرورت مند کی مدد کرتے ہیں، ہم کسی ایک دل کو جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم کسی ایک رشتے کو بچانے کی کوشش کرتے ہیں. کیونکہ اللہ ہمارے دسترخوان کی لمبائی نہیں دیکھتا، ہمارے دسترخوان کی لمبائی کو نہیں دیکھتا، بلکہ ہمارے دل کی وسعت کو دیکھتا ہے. رمضان ہمیں صرف عبادت نہیں سکھاتا سر، ہمیں رمضان انسان بننا سکھاتا ہے، اچھا انسان بننا سکھاتا ہے. اور آئیے اس رمضان کو صرف عبادات اور افطار تک ہی محدود نہ رکھیں، بلکہ اسے اپنے کردار کا انقلاب بنا دیں. یہاں پر میں ایک واقعہ بڑا خوبصورت ہے. امام جعفر صادق علیہ السلام کے دور میں ایک شخص گزر رہا تھا، تو امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہاں جا رہے ہو؟ کہا مولا دین اسلام کی تبلیغ کے لیے جا رہا ہوں. تو مولا نے فرمایا پھر کوشش کرنا کہ تمہیں اپنی زبان سے کچھ نہ کہنا پڑے. اللہ اکبر. یعنی تمہارا کردار بولے کہ تم خاتم الانبیاء، حبیب خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی ہو. تمہارا کردار بولے، ہمیں خود بتانا نہ پڑے، ہمارا کردار ایسا ہو جائے. اللہ کرے. کوشش میں نے بھی اور آپ نے بھی کرنی ہے. جب ہم کوشش کرتے ہیں تو اللہ اس کو کامیاب بھی کرتا ہے.